हाजिर हूँ। तो इस वीडियो के बारे में बहुत सारे सब्सक्राइबर ने मुझे कमेंट किया था कि आप इस वीडियो पे रिएक्शन दो, तो आज मैं बहुत ही स्पेशल मौजू पे रिएक्शन देने जा रही हूँ। तो मुझे भी ये बहुत पसंद है ये वीडियो, माशाल्लाह से ये वीडियो मेरा फेवरेट है, ये टॉपिक एक्चुअली मेरा फेवरेट है। तो मैं आज इस वीडियो पे रिएक्शन देने जा रही हूँ जिसका मौजू है क्रिएशन टू क्रिएटर बाय इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा। तो लास्ट तक वीडियो में बने रहें और बहुत ही इंटरेस्टिंग ये वीडियो होने वाली है। तो उम्मीद करती हूँ आप लोगों को ये वीडियो पसंद आएगी। तो फिर चलिए चलते हैं दीन की बातें। इस वक्त मेरे भाइयों इस हमारे मिरेकल प्लैनेट जमीन के ऊपर अर्थ पे 2 मिलियन स्पीशीज दरियाफ्त हो चुकी हैं। नबातात और हैवानात यानी पौधों और जानवरों की मिलाकर 20 लाख स्पीशीज, यानी 20 लाख टोटल मखलूक की तादाद नहीं है। स्पीशीज में से सिर्फ इंसान एक स्पीशीज है, और इंसान ही 7 अरब के करीब तो है दुनिया में। इस तरह गिनना शुरू करते हैं। इंसान, घोड़ा, कव्वा, चील, मुर्गी, खच्चर, यूं आप गिनते चले जाएं। इंसान के अलावा जितने भी इस पे आबाद हैं चीजें, चाहे वो जानवरों में से हो, चाहे वो नबातात पौधों में से हो, तो इनकी स्पीशीज 20 लाख है। और ये अभी दरियाफ्त हुई है। और साइंटिस्ट हमें बताते हैं कि 1 स्क्वायर इंच भी इस जमीन का ऐसा नहीं जहां पे कोई लिविंग थिंग ना हो। 1 स्क्वायर इंच यानी इंच बाय इंच का जो डब्बा है ना, इतनी जगह भी ऐसी नहीं है जो खाली हो किसी जिंदा मखलूक से। आप ये कहेंगे कुछ नहीं नजर आने वाली मखलूक है जो खुर्दबीन से आपको नजर आ जाती है। इवन खुर्दबीन के जरिए अगर हम अपने जिस्म पे देखें ना, तो ये बैक्टीरिया नजर आएंगे जो हमारे जिस्म से खुराक हासिल कर रहे हैं। लेकिन अभी नजर आते हैं छोटे। 1 स्क्वायर इंच भी ऐसा नहीं है जहां कोई लिविंग थिंग ना हो। तो स्पीशीज की तादाद फिर एक स्पीशीज की किस लेवल तक होगी? सिर्फ इंसेक्ट्स, कीड़े मकोड़े जमीन पे इतने हैं कि जमीन पे बसने वाले हर इंसान को अगर 20 करोड़ कीड़े दे दिए जाए, यहाँ 100+ लोग बैठे हुए हैं, आप में से हर एक को मैं कहूँगा 20 करोड़, आपके 20 200 मिलियन हर बंदे को मैं कीड़े अलॉट करना शुरू करूं और 7 अरब इंसानों को अलॉट कर दूं, तो इससे ज्यादा इंसेक्ट्स हैं सिर्फ यूएस के ऊपर। ये कैलकुलेटर फेल हो जाएगा। आप जरा 200 मिलियन मल्टीप्लाई करें 7 बिलियन के साथ। 1 बिलियन जो है ना, वो इतना बड़ा फिगर है कि अगर कोई शख्स 24 घंटे गिनता रहे, 25 से 30 साल चाहिए 1 अरब गिनती गिनने के लिए। जाहिर है दिन रात में 86,400 सेकंड है। हर सेकंड में भी एक दफा गिने तब भी आप 1 लाख तो पूरा नहीं करेंगे। और बाकी काम भी बीच में करने हैं, वो सब कुछ भी छोड़ दें, तब भी आपको इतना टाइम चाहिए। रोजाना 1 लाख दफा भी गिनती आप गिन लें तो कई साल चाहिए 1 अरब पूरा करने के लिए। तो ये 7 अरब इंसान, और हर इंसान को 20 करोड़ 200 मिलियन कीड़े आप जरा ही कैलकुलेट करें। और ये तो इनकी तादाद है। अभी तो हम ये डिस्कस ही नहीं कर रहे मेरे भाई कि एक स्पीशीज के अंदर अल्लाह ताला ने जो क्वालिटीज रखी हुई है वो क्या है। मैं अक्सर मिसाल देता हूँ ड्रैगन फ्लाई की। इंसान को तो छोड़ दें, कॉम्प्लेक्स है। ये जो हेलीकॉप्टर हम जिसे कहते हैं, एक छोटा सा आप समझ ले कीड़ा है हवा में उड़ने वाला, उसके एक ढेले के अंदर 25,000 आंखें हैं। और आप देख लें वो जिस अंडे से निकलता है वो बाल पॉइंट के नुक्ते जितना अंडा है। जमीन और आसमान की मखलूकात मिलके कोई अंडा ऐसा नहीं बना सकती जिसमें से ड्रैगन फ्लाई निकल आए। मुर्गियां जो अंडे देती हैं, कबूतर जो अंडे देते हैं, उनमें से उनके चूजे निकलना वो तो अनइमेजिनेबल है। वो तो कोई सोच नहीं सकता। जमीन और आसमान की सारी मखलूकात मिलके एक बीज ऐसा नहीं बना सकती जिसको जमीन में बोया जाए वो 6 अरब गुना बड़ा दरख्त बन जाए। तो जो काम करने से नहीं हो सकता वो खुद ब खुद कैसे हो सकता है। और इस
کریشن کا کلائمیکس انسان ہے. انسان پہ بات کی جائے نا تو 1 گھنٹہ چاہیے. انسان کو جو اللہ نے کوالٹیز دی ہیں جس کا اسے خود بھی نہیں پتا. اچھا مجھے بتائیں جن کوالٹیز کا ہمیں خود ہی نہیں پتا کہ ہے ہمارے اندر، تو کتنا کوئی بیوقوف ہوگا کہ وہ کہے کہ یہ کوالٹیز میں نے خود اپنے اندر رکھ لی ہیں یا میرے ماں باپ نے رکھی ہیں. ہمارے تو ماں باپ کو نہیں پتا ان چیزوں کا. آج ہمیں سائنس بتا رہی ہے 1,00,000 دفعہ روزانہ ہمارا دل دھڑکتا ہے. 1,00,000 بغیر کسی پمپ کے، بغیر کسی ایکسٹرنل فیول کے 1,00,000 دفعہ 1,00,000 دفعہ. اچھا اور 1,00,000 دفعہ دھڑکنے کے بعد وہ 10,000 لیٹر خون پمپ کرتا ہے ہماری نسوں میں، ہر بندے کے. ایک انسان کے جسم میں جو نسوں کی لینتھ ہے نا، یہ آپ کی جو نروز ہیں، خون کی نالیاں، اس کی لینتھ اتنی زیادہ ہے کہ ایک بندے کی اگر صرف نسیں جوڑ جائیں تو زمین کے 2.5 چکر لگ سکتے ہیں. 40,000 کلومیٹر زمین کا سرکمفرنس ہے. 1,00,000 کلومیٹر 2.5 چکر زمین کے لگ سکتے ہیں. ان ساری نسوں میں خون کا پہنچنا اور وہ خون اپنے اندر آکسیجن لے کر جائے. ایک خلیے تک پہنچنا، اور خلیے کی تعداد سینکڑوں میں، ہزاروں میں، لاکھوں میں، کروڑوں میں، اربوں میں نہیں ہے. 100 ٹریلین سیلز ہر انسان کے اندر موجود ہے. 1 ٹریلین 1000 ارب کے برابر، 1000 بلین کے برابر. اور 1 ارب میں نے آپ کو بتا دیا کتنا بڑا ہے. تو 100,000 ارب ہر بندے کے جسم میں خلی ہیں. تو سائنٹسٹ کہتے ہیں تو آپ صاف کر ہی نہیں سکتے. آپ کو بس مختصر بتا دیتے ہیں کہ انگلینڈ جیسے 30 ملک ہوں اور ان 30 ملکوں میں صرف درخت ہی اگے ہوئے ہوں، اور ان درختوں کے جتنے پتے ہوں گے اتنے ایک جسم میں خلی ہیں. اور خلیے یہ نہ سمجھے کہ ویسی کوئی چیز ہے. ایک خلیے کے اندر اتنے سسٹم ہے کہ نیو یارک سٹی جتنی جگہ چاہیے اگر ہم ایک خلیہ ہمیں بنانا پڑ جائے جو کچھ اس کے اندر سسٹم موجود ہے. سوچیں بس انسان پھر یہی کہہ سکتا ہے اللہ اکبر کبیرا والحمدللہ کثیرا وسبحان اللہ بکرۃ واصیلا. ابھی اسٹرانومی کی فیلڈ میں جائیں تو بندہ پاگل ہو جاتا ہے. آج تو ہمیں ٹیلیسکوپ کے ذریعے کیا کچھ پتہ چل چکا ہے. ناسا کی رپورٹس تو آئے دن ڈسپلے ہوتی رہتی ہیں، اس میں میری ویڈیوز بھی آتی رہتی ہیں. اس وقت ناسا نے جو ڈسکوری کی ہے نا، اس کے تحت 250 بلین گلیکسیز اس کائنات کے اندر، 250 ارب. اور ارب میں نے آپ کو بتا دیا کتنا بڑا فکر ہے. ہر گلیکسی میں 300 ارب سے زیادہ سورج ہیں، ان میں سے ایک سورج یہ ہے. اس طرح کے 300 ارب سورج صرف ہماری گلیکسی ملکی وے میں ہے، اور یہ ایک گلیکسی ہے. اور اس طرح کی 250 ارب گلیکسیز ہو رہے ہیں. اور یہ سائنٹسٹ کہتے ہیں اتنا بڑا فگر ہے کہ دنیا میں جتنے سمندر ہیں ان کے کنارے پر ریت کے ذروں کی تعداد ہے نا، اس سے زیادہ سٹارز اور پلینٹس اس کائنات کے اندر ہے. کیلکولیٹ نہیں کر سکتا. اور یہ وہ چیز ہے جو انہوں نے کیلکولیٹ کی ہے. لوگ کہتے ہیں انہوں نے گنے کیسے ہوں گے. وہ ایک تھوڑا سا ایریا کنسیڈر کرتے ہیں، اس کے بعد اوورآل لے کے اسے ملٹیپلائی کر دیتے ہیں. یعنی اگر میں آپ کو بتا دوں کہ باسکٹ کا سائز اتنا ہے، اس میں اتنے انڈے آتے ہیں، تو یہ ہمارا حال جو ہے اس میں کتنے انڈے آئیں گے تو آپ کہیں گے جی اس حال کا سائز بتائیں، اسے ملٹیپلائی کر لیتے ہیں. یہ نہیں ہوتا کہ وہ ایک کر کے گنتے ہیں، ورنہ تو ان کو بھی لاکھوں سال چاہیے گننے کے لیے. اوورآل کیلکولیشن وہ کر لیتے ہیں. تو یہ ایک الگ سے ٹاپک ہے بہت بڑا. اس ٹاپک کے اوپر میری یوٹیوب پر کئی ایک ویڈیوز ہیں. ان میں ٹاپ آف دا لسٹ میری ویڈیو آج سے آلموسٹ 12 سال پہلے ریکارڈ ہوئی تھی 2008 کے اندر. ہو از اللہ کون ہے جدید سائنسی حقائق کی روشنی میں. اس کے بعد پھر ایک اور ویڈیو میری ریکارڈ ہوئی آج سے آلموسٹ 7 سال پہلے، مسئلہ نمبر 83 کے عنوان سے ہو کریٹڈ گاڈ، اللہ کو کس نے پیدا کیا اور جدید شیطانی وسوسوں کا تحقیق کی جائے، جس میں نے دور حاضر کے بہت بڑے لیڈنگ ایتھیسٹ پروفیسر رچرڈ ڈاکنز کی کتاب ہے دی گاڈ ڈیلوژن. اس کا میں نے علمی محاسبہ کیا تھا. وہ دیکھنے والی ویڈیو مسئلہ 83 بی ہو کریٹڈ گاڈ، اللہ کو کس نے پیدا کیا. اس طرح کے الفاظ دیکھیں تو وہ ویڈیو آپ کے سامنے یوٹیوب پہ آ جائے گی. پھر آلموسٹ آج سے 2 سال پہلے میں نے
قرآن اینڈ ماڈرن سائنس کے نام سے ایک ویڈیو ریکارڈ کروائی تھی، انگلش سب ٹائٹل کے ساتھ بھی آ چکی ہے آلموسٹ سوا گھنٹے کی۔ اس میں ایک ہندو بھائی نے قرآن حکیم پہ ایک اعتراض کیا تھا، تو اس کے جواب میں میں نے پوری ڈاکٹرن کلیئر کی تھی کہ قرآن حکیم میں جو سائنٹیفک فیکٹس ہیں ان کو آپ نے کس حوالے سے لینا ہے۔ قرآن جو ہے یہ لٹریچر کی بک ہے، یہ سائنس کی کتاب نہیں ہے، البتہ فزیکل فینومینا آف نیچر پہ بات کرتی ہے، تو اس کو لٹریچر کی زبان میں لینا ہوگا۔ اور اس حوالے سے جو مختلف چیزیں سامنے آتی ہیں غیر مسلموں کے اعتراضات، اس میں نے اوورآل ڈاکٹرن کور کی تھی۔ پھر آلموسٹ 8 سے سال پہلے ایک فتنہ اٹھا تھا، یہ کیا زمین ساکن ہے، اس کے اوپر میں نے ایک ڈیٹیل ویڈیو دی تھی، اس میں میں نے کئی سائنٹیفک فیکٹس کے حوالے سے ڈسکشن کی تھی۔ میرے خیال ہے اتنی ڈیپتھ تو کسی اور نے گفتگو، ڈاکٹر ذاکر نائک کا تو ایک آدھ لیکچر ہے، وہ بھی بالکل سطحی قسم کی گفتگو ہے، جو بالکل کریٹیکل چیزوں کو ایک ایشو کو ریزالو کرنا یہ نصیب والوں کا حصہ ہے۔ اللہ تعالیٰ جس کو اس کام کے لیے اٹھائے۔ تو میں نے ہر اعتبار سے کئی ایک ویڈیوز میری ریکارڈڈ ہے۔ اس کے لیے پھر بلیک ہول کی ڈسکوری ہوئی 8 سے 2 سال پہلے، اس پہ میری ایک ویڈیو آئی تھی۔ تو آپ یوٹیوب پہ جا کے سائنس اور انجینئر محمد علی مرزا لکھ دیں تو وہ ساری ویڈیوز ہیش ٹیگ کے ساتھ آپ کے سامنے آ جائیں گے، ایک ایک کر کے دیکھنا شروع کریں۔ اب میں وہ ساری باتیں، میرا بڑا فیوریٹ ٹاپک ہے، میں 1 گھنٹہ اور فل بدی ان فیکٹس پہ بول سکتا ہوں، لیکن اب آلموسٹ آدھا گھنٹہ پیچھے باقی رہ گیا، تو میں نے یہ مکمل کرنی ہے۔ میں نے اوورآل ایک اس حوالے سے آپ کو بتایا کہ چھوٹی چیز نہیں جو اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ آسمان اور زمین کی پیدائش میں اور رات اور دن کے آنے جانے میں، اب یہ رات اور دن کا آنا جانا یہ کوئی چھوٹا معاملہ ہے۔ آج تو مطلب سائنس کی وجہ سے ہمیں جو چیزیں پتہ ہیں ہم سے پہلے تو لوگوں کو پتہ ہی نہیں تھی۔ ان کا تو ایمان بالغیب تھا جن باتوں پہ، ہمیں تو وہ چیزیں سامنے نظر آ رہی ہیں۔ 3 بڑی موشنز جو ڈسکور ہوئی ہیں نا زمین کی، ان میں سے پہلی موشن یہ ہے کہ زمین ہر سیکنڈ میں آدھا کلومیٹر اپنے محور کے گرد گھومتی ہے، 1 سیکنڈ میں آدھا کلومیٹر، جس کی وجہ سے 24 گھنٹے میں ہمارا دن رات مکمل ہوتا ہے۔ میں ایکویٹر کی بات کر رہا ہوں، اس کے میں نارتھ اور ساؤتھ پول کی بات نہیں کر رہا ہوں، وہاں تو سورج زمین جو ہے افق کے ساتھ چل رہا ہوتا ہے، وہ الگ معاملہ ہوتا ہے، وہ پھر آپ کو پوری سائنس سمجھانی پڑے گی۔ ایک عام ڈسکشن میں بات کر رہا ہوں۔ دوسری موشن ہے زمین کی 1 سیکنڈ کے اندر، یہ تو ہوگی نا آدھا کلومیٹر، وہ ہے 1 سیکنڈ کے اندر 30 کلومیٹر سورج کے گرد، اور یہ اس رفتار کو سوچ سکتا ہے 1 سیکنڈ میں 30 کلومیٹر، یہ گولی کی رفتار سے 60 گنا زیادہ رفتار ہے یہ 1 سیکنڈ میں 30 کلومیٹر۔ گولی 1 سیکنڈ میں آدھا کلومیٹر طے کر سکتی ہے، اور زمین 1 سیکنڈ کے اندر سورج کے گرد 30 کلومیٹر، جس کی وجہ سے 363 دنوں میں ہمارا سال مکمل ہوتا ہے۔ اور یہ دو تو پھر بھی تھوڑا بہت بندہ دماغ میں سوچ سکتا ہے۔ تیسری موشن ہے نا، وہ زمین اور پورا ہمارا یہ سولر سسٹم سمیت ہمارے سورج کے 1 سیکنڈ میں 200 کلومیٹر کی رفتار سے ایک سٹار ویگا ہے، اس کی طرف پچھلے 15 ارب سال سے ٹریول کر رہے ہیں۔ ذرا آپ لینتھ دیکھ لیں۔ اسی لیے جو کائنات کے فاصلے ہیں وہ لائٹ ایئرز میں ماپے جاتے ہیں، وہاں تو آپ کے سب کچھ فیل ہو جاتا ہے۔ یعنی روشنی 1 سال میں جتنا فاصلہ طے کرتی ہے نا، اسے کہتے ہیں لائٹ ایئر۔ اور روشنی گھوڑے کی رفتار سے، بوئنگ کی رفتار سے، میزائل کی رفتار سے نہیں چلتی۔ روشنی کی رفتار ہے 3 لاکھ کلومیٹر 1 سیکنڈ میں۔ 1 سیکنڈ میں روشنی زمین کے ساتھ چکر کاٹ سکتی ہے۔ 3 لاکھ کلومیٹر یا 1,86,000 میل، کیونکہ زمین کا سطح 40,000 کلومیٹر ہے، تو 7 چکر کاٹے زمین کے 1 سیکنڈ میں روشنی 1 سیکنڈ میں زمین پوری کاٹ لے، اور یہ سال تک ٹریول کرتی ہے، تو 1 لائٹ ایئر ہے۔ ایک لائٹ ایئر جو ہے وہ کیلکولیشن کرتے ہوئے کیلکولیٹر فیل ہو جاتا ہے۔ یہ تو اللہ ہی ہے۔ اب مجھے بتائیں جس کا اللہ کا تعارف یہ ہے تو بابے کدھر آ جائے بیچ میں؟
बाबों को तो ये जब हम बताए ना तो हमारी वीडियोस देख के बयान भी नहीं कर सकते। तो कहते हैं जी वो बाबे के अंदर मैं गुस्सा है, मैं जमीन आसमान जमीन पे सूट ना तो आसमान दे शायद पता ना जमीन दा कहानियां तू बनाना फिर पता ही किसी चीज का नहीं। आज जिस तरह खुदा उभरा है वो अल्लामा वहीदुद्दीन खान साहब इंडिया के 95 इयर्स की एज ऑलमोस्ट, उन्होंने किताब लिखी है द गॉड अराइजेस, खुदा उभरता है। खुदा जिस तरह उभरा है ना जी इस लेटेस्ट वर्ल्ड के अंदर साइंटिफिक फिनोमेना की डिस्कवरी के बाद अभी तो आप स्ट्रक्चर ऑफ जीन के ऊपर डिस्कशन करना शुरू करें, ये जीन्स क्या बला है और इंसान और नबातात और हैवानात की रिप्रोडक्शन का क्या सिलसिला है, ये तो अनबिलीवेबल डाटा है, सोच भी नहीं सकता। और ये इतना मैनेजेबल है कि साइंटिस्ट हमें कहते हैं कि ये सारी की सारी चीजें इतनी फाइन ट्यून है कि अगर एक बाल पॉइंट अपनी नोक पे खड़ा किया जाए तो खड़े नहीं हो सकता। कितना बैलेंस आप मर्जी कर लें, एक साल तक अगर वो अपनी नोक पे खड़ा रहे, इससे ज्यादा बैलेंस इस कायनात के अंदर है। और वो जरा सा भी डिस्टर्ब हो जाए तो ये कायनात तबाह हो जाए। ये तो बहुत कुछ इसमें बयान किया जा सकता है, लेकिन मैं उसको स्किप करता हूँ। बाकी अल्लाह से उम्मीद करते हैं कि ये अल्लाह करे। पिछला कुरान तो हमारा 344 लेक्चर्स में मुकम्मल हुआ था 9 सालों के अंदर। तो इस दफा तो लग रहा है शायद ये कोई 400 लेक्चर्स बन जाए या 450। लेकिन कोशिश मैं कर रहा हूँ कि इन डेप्थ की जाए, कोई तशनीगी किसी की बाकी ना रहे। इस आयत में ये एक इम्पोर्टेंट चीज थी जो इससे रिलेटेड थी, वो ब्रीफ करना जरूरी थी। बाकी तो कुरान की तफसीर पिछले 1400 साल में सैकड़ों लिखी गई, हमारे बाद भी लोग बयान करेंगे। ये किताब कभी पुरानी नहीं होगी। हर आने वाला दौर कुरान हकीम की नई चीजें लोगों के सामने आश्कार कर रही है। तो एक ना खत्म होने वाला मामला, ये अल्लाह की किताब है, कोई इंसान की लिखी भी किताब नहीं है। और ये याद रखिएगा, इल्हामी किताबें कभी पुरानी नहीं होती, क्योंकि ये ह्यूमन इंस्टिंक्ट से डील करती हैं। बाकी आप कोई भी किताबें देखें, कुछ अरसे बाद नई थ्योरी आ जाएगी, नई डिस्कवरीज आ जाएगी, नई जो है वो इन्वेंशंस आ जाती है, पुरानी एब्सोल्यूट हो जाती है। आप देख लें, हमने तो अपनी जिंदगी में कई चीजें एब्सोल्यूट होते देखी हैं। ये जो लैंडलाइन फोन है, पूरे मोहल्ले में एक फोन होता था। आज आपको पूरे शहर में भी एक फोन नजर आएगा मोबाइल फोन के बाद। लेकिन इल्हामी किताबें पुरानी इसलिए नहीं होती कि आज से 10,000 साल पहले के इंसान की भी ह्यूमन इंस्टिंक्ट वही थी जो आज है। और जो क्या मतलब है, जो अल्लाह ने हमारी जिबिलत में रखी है, बच्चे माँ बाप, ये मुआशरा, इसके साथ किस तरह डील करना है। और इस सिस्टम में रहते हुए अल्लाह को कैसे राज़ी करना, ये इश्यूज हमेशा इसी तरीके से रहेंगे। माशाअल्लाह, ये वीडियो बहुत खूबसूरत थी, मुझे बहुत पसंद आई। जब मैंने वीडियो देखा मैं शॉक्ड रह गई थी। मतलब अल्लाह का क्रिएशन कितना मतलब वंडरफुल है। मतलब बहुत ज़्यादा परफेक्शन के साथ अल्लाह ने बनाया है इस यूनिवर्स को, हर एक चीज़ को, हर एक पर्सन को, हर एक चीज़ों को, लिविंग थिंग्स को अल्लाह ताला ने कितने परफेक्शन के साथ बनाया है। मतलब एक इंसान एक छोटी सी चीज़ बनाने के लिए वो सोच भी नहीं सकते कि वो कोई चीज़ बना सकते हैं, और अल्लाह ताला ने इतने परफेक्शन के साथ इस यूनिवर्स को बनाया है। तो मुझे बहुत मज़ा आया इस वीडियो को देखकर। मतलब मैं तो शॉक्ड रह गई पूरी वीडियो देखकर। मतलब मतलब मैं क्या बोलूँ, अल्लाह अकबर। मतलब अल्लाह ताला ने क्या नहीं बनाया है। और ऐसा कोई पॉइंट नहीं कर सकते कि हम बोलते हैं ना कि वो चीज़ परफेक्ट नहीं है। मतलब ऐसा कोई चीज़ ही नहीं है जो परफेक्शन नहीं है। अल्लाह ने हर एक चीज़ को, हर एक लोग, हर एक पर्सन को मतलब एक परफेक्शन के साथ बनाया है। कोई कमी नहीं है कहीं पे की नहीं। मतलब कोई भी चीज़ है तो वो एक रीज़न से अल्लाह ताला ने बनाया है। कि किसी में हार्ट है, लीवर है, सारे ऑर्गन्स हैं, मतलब शरीर बॉडी में कुछ भी अगर है तो वो सारा कुछ एक रीज़न से अल्लाह ताला ने बनाया है। उसके पीछे एक रीज़न है। और बहुत माशाल्लाह से मतलब बहुत ही अच्छा वीडियो है ये। मुझे तो बहुत पसंद आया। तो उम्मीद करती हूँ आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, और कमेंट में मुझे बताएं कि मैं नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पे बनाऊँ। तो अच्छे टॉपिक होते हैं तो मैं इंशाल्लाह उस पर कोशिश करती
इंटरेस्टिंग वीडियो बनाने की, रिएक्शन देने की। तो आप लोग मुझे कमेंट में बताया करें कि मतलब किस टॉपिक पे मैं बनाऊँ। तो फिर मिलते हैं जल्दी ही, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। और हर चीज़ आम जी